अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एमिली डिकिंसन के बारे में कि एमिली डिकिंसन कौन थी और उनकी जो इंग्लिश लिटरेचर में उनकी कंट्रीब्यूशन किया थी और उनकी लाइफ कैसे गुजरी थी, उनकी लाइफ में क्या हुआ था और क्या नहीं हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उनकी फैमिली और लाइफ के बारे में। तो एमिली डिकिंसन पैदा हुई थी 1830 को और 1886 को वो मर गई थी। वो कहाँ पे पैदा हुई थी? वो एमहेरिस्ट में पैदा हुई थी, जो कि मैसाचुसेट्स में मौजूद है। मैसाचुसेट्स जो है ना, ये यूएसए में है। ओके, तो एमिली डिकिंसन कहाँ पे पैदा हुई थी? वो पैदा हुई थी यूएसए में पैदा हुई थी। उनके जो फादर थे उनका नाम था एडवर्ड डिकिंसन। ओके, उनके वालिद का नाम क्या था? एडवर्ड डिकिंसन था। और उनका जो वालिद था वो था एक लॉयर था। इसके साथ साथ वो ट्रेजरर ऑफ एमहेरिस्ट कॉलेज के वो ट्रेजरर भी थे और इस कॉलेज के वो फाउंडर भी थे। उन्होंने जो है ना, उनके वालिद ने जो है ना, एमिली डिकिंसन के वालिद एडवर्ड डिकिंसन ने इस कॉलेज को बनाया था। इसी वजह से वो इस कॉलेज के ट्रेजरर थे। इसके साथ साथ वो जो थे ना, उनके जो वालिद थे एमिली डिकिंसन के वालिद एडवर्ड डिकिंसन, वो जो थे ना, वो स्ट्रिक्ट हेड ऑफ़ द हाउस। वो जो है ना, घर में बहुत सख्त होते थे। मतलब हर किसी को कहते थे कि आप ये काम करेंगे और ये नहीं करेंगे, यानी घर में बहुत ज़्यादा वो सख्त होते थे। अब आगे बढ़ते हैं, उन एमिली डिकिंसन के बारे में पढ़ते हैं। तो इसके साथ साथ उनका वालिद जो था ना, वो स्टेट एंड नेशनल पॉलिटिक्स, यानी वो पॉलिटिक्स में भी हिस्सा लेते थे। उनके वालिद यानी एडवर्ड डिकिंसन जो थे ना, वो पॉलिटिक्स में भी हिस्सा लेते थे। एमिली डिकिंसन के सिस्टर का नाम था लेविना डिकिंसन और ये भी जो है ना, एमिली डिकिंसन की तरह आइसोलेशन में रही थी। इसके बारे में यानी अपने घर से दूर रही थी। ओके, इसके बारे में हम फर्दर बात करेंगे। और ये लेविना डिकिंसन एमिली डिकिंसन की एक ब्राइट कंपेनियन थी, मतलब एक अच्छी दोस्त थी उनकी। एमिली डिकिंसन के भाई का नाम था ऑस्टिन डिकिंसन। ओके, ऑस्टिन डिकिंसन उनके भाई का नाम था और उन्होंने शादी की थी सुसन गिलबर्ट से ऑस्टिन डिकिंसन ने शादी की थी। और ये भी जो है ना, एमिली डिकिंसन की एक दोस्त थी, मतलब उनका एमिली डिकिंसन का बहुत साथ देते थे। ओके, फर्दर पढ़ते हैं इस बारे में। तो जैसा कि हमने बात की कि एमिली डिकिंसन 1830 को यानी 1830 को पैदा हुई थी और इस 1835 के बाद जो है ना, एमिली डिकिंसन जो थी ना, बिगेन टू लीड अ रादर सॉलिटरी लाइफ, यानी वो अपने घर से दूर रहना पसंद करती थी। मतलब 1835 के बाद वो अपने घर में नहीं रहती, अपने घर की बाहर रहती थी। फिर कितना अरसा उन्होंने अपने घर से बाहर निकाला? तो तकरीबन 20 साल उन्होंने अपने घर से बाहर निकाली। ओके, अपने घर में नहीं आती थी। उनकी सॉलिट्यूड डिड नॉट टर्न मॉर्बिड अंटिल 1874 when her father died। जब उनके वालिद मर गए तो उसके बाद 1874 में जो है ना, वो अपने घर आ गई। 1835 में वो अपने घर से बाहर चली गई थी और सॉलिटरी लाइफ गुजार रही थी। इसके बाद 1874 में वो वापस अपने घर आई थी। आफ्टर 1874 डिकिंसन प्रैक्टिकली नेवर लेफ्ट द फैमिली हाउस। फिर 1874 में उन्होंने प्रैक्टिकली जो है ना, अपने घर को नहीं छोड़ा था। उनकी वालिद का डेथ कब हुआ था? तो ऑन जून 16 1874 एडवर्ड डिकिंसन फादर, जो कि एमिली डिकिंसन के फादर थे, डाइड ऑफ अ स्ट्रोक की वजह से वो मर गए थे। हिज हार्ट वाज प्योर एंड टेरेबल। ये उन्होंने अपने बाप के लिए जो है ना, ये एक पोएम लिखी है, एमिली डिकिंसन है। शी रोट ऑफ हर फादर, ये अपने फादर के बारे में एमिली डिकिंसन ने ये एक पोएम लिखी है, हिज हार्ट वाज प्योर एंड टेरेबल। तो ऑन जून 15 यानी उसकी एक साल बाद जो है ना, जून 15 1875 में ऐसा हुआ कि सिर्फ एक साल बाद एमिलीज मदर हैड अ स्ट्रोक बट डिडंट डाई फ्रॉम इट। उनको भी स्ट्रोक हुए पर वो इस स्ट्रोक से मर नहीं गई। ओके, वो मरी नहीं। और इसके लिए उन्होंने जो है ना, एक पोएम लिखा था, होम इज़ सो फार फ्रॉम होम। ये उन्होंने अपनी माँ के लिए जो है ना, एमिली डिकिंसन ने अपनी माँ के लिए ये लिखा था। ओके, होम इज़ सो फार फ्रॉम होम। इसके साथ साथ एमिली डिकिंसन इज़ रिगार्डेड एज वन ऑफ अमेरिकाज
greatest poet, and is well known for her life of self-seclusion. یہ اپنے سیلف آئسولیشن میں اور اپنے گھر سے دور رہنے میں یہ بہت زیادہ ایملی ڈکنسن مشہور ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ امریکہ کی گریٹسٹ پوئٹس میں سے ایک پوئٹ ہے. اوکے، یعنی ان کی لٹریچر میں ان کی بہت زیادہ ورکس ہے. ایک اندازے کے مطابق انہوں نے لکھے تھے 1775، یعنی 1775 پوئمز انہوں نے لکھے تھے، اور ان 1775 میں یعنی 1775 پوئمز ایملی ڈکنسن نے لکھے تھے، اور ان میں سے صرف 6 پوئمز جو تھے نا وہ ان کی لائف سے پہلے جو ہے نا وہ پبلشڈ ہوئے تھے، ان کو پبلشڈ کیا گیا تھا. اور یہ جو 6 پوئمز پبلشڈ ہوئے تھے یہ انانیمسلی پبلشڈ ہوئے تھے، مطلب ان پر ایملی ڈکنسن کا نام نہیں لکھا گیا تھا. پھر اس کے بعد جو ہے نا 1775 جو پوئمز تھے یہ ان کی موت کے بعد جو ہے نا ان میں سے پبلشڈ ہوئے ہیں. صرف 6 ان میں سے جو ہے نا پبلش ہوئے تھے ان کی لائف سے پہلے، ان کی ڈیتھ سے پہلے اور یہ جو جتنے بھی باقی رہتے ہیں ان کو جو ہے نا ان کی ڈیتھ کے بعد پبلشڈ کیا گیا تھا. اوکے، اب ڈکنسن نے کیسی پوئمز لکھی تھی، ان میں 3 کون سے ہوتے تھے. تو ڈکنسن روٹ مینلی اباؤٹ یونیورسل تھیمز، نیچر. انہوں نے زیادہ تر جو پوئمز لکھے ہیں جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ انہوں نے 1775 یعنی 1775 پوئمز ایملی ڈکنسن نے لکھی تھی، اور ان میں جو تھیمز تھے، جو جنرل جو تھیمز ہوتے تھے ان میں نیچر تھے. انہوں نے نیچر کے بارے میں لکھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لو کے بارے میں لکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیتھ کے بارے میں بھی، امورٹیلٹی کے بارے میں بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ گاڈ کے بارے میں بھی ان کے پوئمز موجود ہیں. تو روٹ اباؤٹ کامن تھنگس ٹو، انہوں نے اس کے علاوہ جو ہے نیچر، لو، ڈیتھ، امورٹیلٹی اینڈ گاڈ، اس کے علاوہ بھی اور چیزوں پر بھی جو ہے نا ان کو اپنا تھیم بنایا ہے، ان پر لکھے ہیں. اوکے، موسٹ پاورفل پوئٹری ڈویلز آن ٹائم، ڈیتھ اینڈ ایٹرنیٹی. ان کی جو پاورفل پوئٹری ہوتی تھی وہ ڈیتھس کے بارے میں ہوتی تھی، ٹائم کے بارے میں ہوتی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایٹرنیٹی کے بارے میں ہوتی تھی. لیٹر ان ہر لائف ہر کویسچن اباؤٹ ڈیتھ اینڈ immortality became somewhat morbid. اوکے، ان کی لائف میں بعد میں جو ہے نا یہ ایسا ہوا کہ ان جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ ان کی جو زیادہ جو پاورفل پوئٹری تھی وہ ڈیتھ کے بارے میں تھی، امورٹیلٹی کے بارے میں تھی. تو اسی وجہ سے جو ہے نا ان کی لائف میں بہت زیادہ اس سے افیکٹ ہوا. اوکے، ان چیزوں سے ان جو تھیمز انہوں نے اختیار کی تھی جو کہ پاورفل پوئٹری ان کی مانی جاتی ہے. اوکے، فردر پڑھتے ہیں ڈکنسن کے بارے میں. تو ان کی ایک پوئم ہے These are the days when birds come back. اوکے، یہ ان کی ایک پوئم ہے. تو یہ پوئم کیسی ہے؟ These are the days when birds come back, a very few, a bird or two, to take a backward look. These are the days when skies put on the old tapestries of June, a blue and gold mistake. Oh, fraud that cannot cheat to be, almost the plausibility induces my life. Till ranks of seed their witness bear, and softly through the altered air hurries timid leaf. Oh, sacrament of summer days, oh, last communion in the haze, permit a child to join, thy sacred emblems to partake, thy consecrated bread to break, taste thine immortal wine. یہ ان کی ایک پوئم ہے These are the days when birds come back. یہ ایک پوئم ہے ان کی بہت اچھی جانی پہچانی پوئم ہے جو کہ ہم نے ریڈ کی. تو یہ تھی چند باتیں جو کہ آج اس ویڈیو میں ہم نے ایملی ڈکنسن کے بارے میں کی. امید رکھتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے آخر میں یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس کے بارے میں جان سکے. اوکے، ایملی ڈکنسن کے بارے میں جان سکے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.